अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग। नाज़रीन, कौमी मंजरनामे में इस वक्त सबसे बड़ी खबर गद्दारी केस में फॉर्मर सदर परवेज मुशर्रफ के नाकाबिले जमानत वारंट्स गिरफ्तारी का जारी होना है। खसूसी अदालत ने आज 31 मार्च को मुलजिम को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया। आज 29वीं समाअत के मौके पर फर्द जुर्म आयद की जानी थी, मगर परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश नहीं हुए और उनके वकला की टीम हाजिरी से इम्यूनिटी समेत मुख्तलिफ दरख्वास्तें दायर करती हुई नजर आई। सवाल यह है कि क्या गद्दारी केस अपने मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ रहा है या फिर परवेज मुशर्रफ के वकला किसी किस्म की डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हुए मामले को तूल देने की कोशिश में लगे रहेंगे। दूसरी तरफ बनी गाला में नवाज इमरान मुलाकात के बाद शिद्दत पसंदों के साथ मुज़ाकरात का सिलसिला फैसला साजी की तरफ अभी बढ़ने ही लगा था और कुछ हौसला अफजा इंडिकेटर्स नजर आ रहे थे, लेकिन अभी भी मुज़ाकरात के मुस्तकबिल पर सवालिया निशान मौजूद है, जो कि पेशावर में धमाके की सूरत में सामने नजर आता है। दूसरी तरफ कराची की सूरत हाल भी अमन और अमान की हुकूमती कोशिशों का इम्तिहान ले रही है और चंद रोज कबल झटपट मार्केट में आग और खून की खेल के बाद कानून नाफिज करने वाले इदारों का लियारी में गैंग वॉर कुचलने के लिए ऑपरेशन भी जारी है और वजीर आजम के मुताबिक ये ऑपरेशन जराइम के खात्मे तक जारी रहेगा। दूसरी तरफ हमें नेशनल लैंडस्केप में इस हफ्ते एक और अलमिया थर की सूरत हाल में भी सामने नजर आता है, जहां 200 के करीब जानों का हमें खराज लेने के बाद भी हमारी गुर्बत जो है थर का पीछा छोड़ती हुई नजर नहीं आई। थर में इमदाद तो पहुंची है, लेकिन इसकी तकसीम का निजाम अप टू द मार्क न होने की वजह है दूर दराज के देहात अब भी रोटी को तरस रहे हैं। हम अपने आज के शो में इन्हीं तमाम डेवलपमेंट्स को डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मुझे मेरे शो में ज्वाइन करते हैं जनाब जाहिद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम जाहिद हामिद साहब। जाहिद हामिद साहब, आज की सबसे बड़ी खबर परवेज मुशर्रफ साहब के खिलाफ खसूसी अदालत का नाकाबिले जमानत गिरफ्तारी जो वारंट्स हैं वो इशू करना है। कैसे देखते हैं आज के आप इस फैसले को, इस स्पेशल कोर्ट के फैसले को? देखिए, मुझे ये लग रहा है कि जैसे नवाज शरीफ दूसरी मर्तबा मुशर्रफ के हाथों खुदकुशी करने जा रहे हैं। पहली मर्तबा इन्होंने मुशर्रफ के जहाज को हवा में लटका दिया और वो सारी कन्वर्सेशन जो कॉकपिट और एयर कंट्रोल टावर के दरमियान थी अब वो नेट के ऊपर आ भी गई है और उसमें बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रहा था कि जहाज बार बार आर्मी ऑफिसर्स जहाज के कॉकपिट से कह रहे थे इनको कि हमें लैंड करने दो और नीचे से ये कह रहे थे कि हम तुम्हें लैंड नहीं करने देंगे। अल्टीमेटली ये हुआ कि फौज ने बगावत कर दी, फौज ने कू किया, नवाज शरीफ साहब गिरफ्तार हुए, जेल में गए, इनको सजाए मौत होने लगी थी और फिर सऊदीज ने आके इनको बचा लिया। परवेज मुशर्रफ को अगर किसी बात पर सजाए मौत होनी चाहिए तो वो इस बात पर है शायद कि नवाज शरीफ को उन्होंने जिंदा क्यों छोड़ दिया, क्योंकि जो जुर्म नवाज शरीफ कर चुके थे, जो कन्वर्सेशन इनकी इस वक्त जहाज के साथ थी, जो जहाज 250 बंदों के साथ क्रैश होने वाला था, उस जुर्म पे ये गलती नवाज शरीफ नहीं करना चाह रहे, वो परवेज मुशर्रफ को नहीं छोड़ना चाह रहे। और अल्टीमेटली होगा क्या? जरा एक सवाल हम आपसे उठाते हैं। पाकिस्तान की पूरी अदलिया, सुप्रीम कोर्ट समेत ये चाहती है कि परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश हो, पूरी हुकूमत यह चाहती है अपने पूरे रियासती ताकत के साथ कि परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश हो, तो परवेज मुशर्रफ को अदालत में पेश होने से रोक कौन रहा है? ये सवाल हम आपसे कर रहे हैं ना, जवाब दीजिए। क्या परवेज मुशर्रफ के वकला इतने ताकतवर हैं कि परवेज मुशर्रफ को रोक के बैठे हुए हैं और डिफाई कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को और हुकूमत को? प्लीज यूज सम कॉमन सेंस। लेकिन परवेज मुशर्रफ क्यों नहीं आ रहे अदालत में? देखिए, सिंपल बात सवाल आप कर रहे हैं। सिंपल बात ये, उन्हें सिक्योरिटी के बात सिक्योरिटी के थ्रेट की नहीं, हम सिंपल बात करेंगे। लेकिन 2100 वर्कर्स भी उनको प्रोवाइड किए गए। देखिए, जो मर्जी मीडिया पे आप डिसेप्शन क्रिएट कर लें, जो मर्जी बहस मुबाहिसा कर ले कि परवेज मुशर्रफ को सिक्योरिटी थ्रेट है या नहीं है, परवेज मुशर्रफ को अदालत में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ ये टारगेटेड असैसिनेशन है, झूठा मुकदमा है, गद्दारी का कोई केस नहीं बनता यहां पर और पाक फौज खफा है और नाराज है, बिफरी हुई है और पाक फौज किसी सूरत में मुशर्रफ का ट्रायल नहीं होने देगी। ये सिंपल लॉ है, ये सिंपल बात हम आपको बता रहे हैं। जाहिद हामिद साहब, हम देखना चाहेंगे कि हमें अहमद रजा कसूरी जो परवेज मुशर्रफ के लॉयर हैं वो भी आज क्या कहते हुए नजर आए। जो आपने बात की है कि फौज इस वक्त बफरी हुई है, नाराज है, वो भी कुछ इसी किस्म का कह रहे हैं कि सिविल लीडरशिप और फौज के दरमियान बड़ी टेंशन नजर आ रही है इस केस को लेकर। लेट्स हैव अ लुक एट दैट। बात यह है जी कि जैसे कि मैंने कल भी अपने टेलीविजन इंटरव्यूज में मैंने कहा था कि उनका आना जो है एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है और उसका बड़ा मुश्किल होगा। और चीज यह है कि मैं तो कह रहा हूं कि अगर सियाने लोगों के लिए इशारा काफी होता है, तो अगर इशारा नहीं मिल रहा कि इस मुकदमे पर जो है सिविल गवर्नमेंट और आर्मी जो है दे आर नॉट ऑन द सेम पेज और
یہ اگر ان کو سگنل نہیں پتہ لگ رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ احمقوں کی دنیا میں رہ رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو کسی نے دیکھا نہیں، لیکن ہوا و فضا میں جو اشارے ملتے ہیں وہاں سے پتہ لگتا ہے کہ خدا ہے، اور اسی طرح ہی جو اشارے مل رہے ہیں وہاں سے یہ تاثر ابھرتا ہے کہ آرمی اور سول گورنمنٹ جو ہے سیم پیج پہ نہیں ہے۔ یہ جو مقدمہ ہے وہ ان کی گلے میں ہڈی کی طرح آ چکا ہوا ہے، نہ اگل سکتے ہیں نہ نگل سکتے ہیں، بار بار کہتے ہیں جی ہم تو نہیں ہیں، ہم تو نہیں۔ بھائی تم کیسے نہیں ہو؟ تم تو زخم خوردہ آدمی ہو، تمہیں تو 12 اکتوبر کو نکالا گیا۔ اگر کسی کو رنجش ہے، اگر کوئی زخم خوردہ ہے تو وہ میاں نواز شریف ہے، اور وہ آج چیف ایگزیکٹو ہے، اور وہ قانون کی ٹرنچ کے اندر چھپ کے وار کر رہا ہے۔ جی زید حامد صاحب، آپ نے احمد رضا قصوری صاحب کی آج کی گفتگو سنی ہے۔ یہ بتائیے گا کہ خصوصی عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر وہ پرویز مشرف نہ آئیں تو انہیں زبردستی گرفتار کر کے لایا جائے، 31 مارچ کو ان کو پیش کیا جائے۔ آپ کے خیال میں کیا اتھارٹی ہے اسپیشل کورٹس کو اس قسم کی ڈیسیجن دینے کی؟ نہیں، اسپیشل کورٹ کو تو اتھارٹی ہے، لیکن مجھے یہ بتائیے تو پھر گرفتار ہونے جا رہے ہیں پرویز مشرف؟ مجھے یہ بتائیے، اب یہی بات ہے نا کہ ہم یہی عرض کر رہے ہیں کہ کچھ شہر لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانوں بھی مرندہ شوق سی۔ نواز شریف صاحب کی حکومت اب یہی کرنے جا رہی ہے۔ مشرف پاکستان آرمی کی کسٹڈی میں ہے، پاکستان آرمی کے ہاسپٹل میں، ان کی پروٹیکشن پہ پاکستان آرمی کے SSG کمانڈوز لگے ہوئے ہیں۔ کوئی مائی کا لال پولیس افسر دنیا میں پیدا ہوا ہے کہ جا کے مشرف کو گرفتار کر کے لے آئے پاکستان آرمی کی کسٹڈی سے؟ یہ سب بیان دینے کی بات تک سپریم کورٹ کا ٹھیک ہے بیان دے دیں، ان ریالٹی سچویشن مختلف ہے۔ کوئی پولیس افسر قریب نہیں جا سکتا بغیر آرمی کی پرمیشن کے، گرفتار کیا خاک کریں گے یہ؟ اور جس دن انہوں نے پرویز مشرف کو ہتکڑی لگائی، بیکاز نواز شریف یہ چاہتا ہے کہ ایک دفعہ کم از کم، بعد میں بے شک معاف کر دے جس طرح اس کو معافی ملی تھی، اس کا مقصد یہ ہے کہ مشرف کو ایک دفعہ ہتکڑی لگا کے عدالت میں لایا جائے، سلاخوں کے پیچھے بند کیا جائے، اس کی بھی ویسی تصویر کھینچے جیسے نواز شریف کی کھینچی تھی، سلاخیں پکڑ کے کھڑے ہوئے آسمان کو تک رہے ہیں کہ شاید کوئی مجھے بچا لے۔ جس طرح یہ رسوا ہوئے تھے، یہ چاہتے ہیں کہ میں ایک ریپیٹ ڈرامہ کروں مشرف کے ساتھ، اور آرمی کسی صورت میں اس کو الاؤ نہیں کرے گی، یہ فیکٹ آف دا میٹر ہے۔ اور یہ جو احمد رضا قصوری صاحب بات کر رہے تھے، یہ بلا وجہ نہیں کر رہے، ہی مشرف کے لائر ہیں، ان کے آرمی کے ساتھ ڈیلی انٹریکشن ہوتا ہے، جو فیڈ بیک یہ دے رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اگر کوئی اشارے نہیں سمجھے گا تو پھر اسی طرح منہ کے بل گرے گا جیسے 12 اکتوبر کو گرے تھے یہ۔ اس دن انہوں نے ہیرو بننے کی کوشش کی، فوج میں بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کی۔ نواز شریف وہ آدمی ہے، اس پر مقدمہ چلا تھا صرف جہاز اغوا کرنے کا، ان ریالٹی مقدمہ اس پہ چلنا چاہیے فوج میں بغاوت پیدا کرنے کا۔ اس نے ایک DG/ISI کو اس وقت آرمی چیف بنا دیا بغیر پروٹوکول کے، بغیر کسی نوٹیفیکیشن کے، اور پاکستان کے سرونگ آرمی چیف کو ہوا میں ڈسمس کر دیا، پاکستان کے اور کانسٹیٹیوشن کو، آئین کو، آرمی ایکٹ کو، ڈیفنس لاز کو وائلیٹ کرتے ہوئے۔ وہ مقدمہ اس پہ چلا نہیں، اگر وہ چلتا دونوں مقدمات میں ان کو سزائے موت ہوتی تھی۔ اور جب مشرف نے ایک میگنانمٹی دکھائی ہے، آپ نے حرکت کی، کو ہوا، گرفتار ہوئے، لیکن پھر آپ کو بری کر دیا گیا، آپ کو سعودی عرب بھیج دیا گیا۔ بات یہ ہے کہ نواز شریف کو لیکن پھر وہ مشرف واپس کیوں آئے؟ سارا پرابلم تو یہ بھی ہوتا ہے کہ دو حماقتیں ہوئی ہیں۔ ایک حماقت مشرف سے ہوئی ہے کہ یہ واپس آ گئے، دوسری حماقت نواز شریف سے ہو رہی ہے کہ یہ خودکشی کرنے جا رہے ہیں، مشرف کو ٹرائل پہ ڈال رہے ہیں۔ اور ان کو دیکھیے، جب نواز شریف کو خود پتا ہے کہ ان کی پوری حکومت ڈیپینڈ کرتی ہے فوج کی لائلٹی پہ، تو بلا وجہ فوج کے ساتھ تصادم کیوں لے رہے ہو تم؟ اور یہ فیکٹر، اگر مشرف کو گرفتار کیا گیا، المیہ کیا ہے، مسئلہ صرف یہ نہیں ہے، پوری فوج کا رینک اینڈ فائل ہے، 6 لاکھ کی فوج ہے، اس کے آفیسرز بھی ہیں، جوان بھی ہیں، اور فوج کی لیڈرشپ کو فوج کے اندر اپنی عزت رکھنی ہوتی ہے، مینٹین کرنی ہوتی ہے۔ فوج کی لیڈرشپ کی اگر عزت ختم ہو جائے آفیسرز اور جوانوں کے نگاہ میں تو لیڈرشپ کمانڈ نہیں کر سکتی، یہ لیڈرشپ کا بھی المیہ ہے۔ اور پوری آرمی میں یہ پرسپشن ہے کہ نواز شریف مشرف کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے۔ ہمارے مشرف ایک عام آدمی نہیں ہے، پاکستان آرمی کا کمانڈر ان چیف ہے، فارمر کمانڈر ان چیف ہے، اور پاکستان مشرف کے بارے میں یہ فوج کے اندر پوری رائے ہے کہ یہ احمق ہو سکتا ہے، اس نے ڈیزاسٹر کیے ہیں، غلطیاں کی ہیں، لیکن یہ غدار نہیں ہے۔ اور غداری کا مقدمہ، اور اگر آپ میمو کے معاملے پہ زرداری کو اور حسین حقانی کو معاف کر سکتے ہیں، ان کے خلاف کوئی کیس نہیں چل رہا، اتنے سارے جو NRO کے دھلے ہوئے سارے پلیت اور ناپاک ہم پر حکومت کر رہے ہیں، جبکہ NRO کینسل ہو چکا ہے سپریم کورٹ کے آرڈرز کے تحت، اس کے سارے غدار ہم پر ابھی مسلط ہو رہے ہیں۔ اس ساری چیزوں کو اگنور کر کے جب آپ مشرف کی ٹارگٹ کلنگ کریں گے تو فوج کی لیڈرشپ اپنی کمانڈ اور کنٹرول کو جسٹیفائی نہیں کر سکے گی۔ ان کے لیے بھی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، مسئلہ صرف نواز شریف کا نہیں ہے، مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ مشرف کو سزا دی جائے یا نہ دی جائے، یہ ان کے آفیسرز کی، فوج کی لیڈرشپ کی اپنی عزت کا سوال ہے۔ اور
किसी सूरत में। जाहिद हामिद साहब, इसमें होगा क्या? जैसे कि आपने अहमद रजा कसूरी साहब की भी बात सुनी कि ये मुकदमा अब गले की हड्डी बनता जा रहा है, ना निगला जा रहा है, ना उगला जा रहा है। बिल्कुल ठीक बात। और फिर 31 मार्च हमारे सामने नजर आ रही है। खसूसी अदालत का तो ये भी कहना है कि अगर ना पेश हो तो गिरफ्तार करके पेश किया जाए। तो क्या होगा? क्या देखिए, अल्लाह बेहतर जानता है क्या होगा। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज के जो बात हमने बॉटम लाइन हमने दे दी है आपको कि फौज मुशर्रफ को रुसवा नहीं होने देगी। अब ये जितना पुश कर सकते हैं, अब फौज की टॉलरेंस पर डिपेंड करता है, फौज कितना बर्दाश्त करती है। वो जैसे हमने किया ना कि जहाज को लैंड करने से इन्होंने घंटा पहले रोक दिया, आहिस्ता आहिस्ता फ्यूल कम होता गया, फौज का टॉलरेंस लेवल कम होता गया। उन्होंने देखा यार बाकायदा कन्वर्सेशन है, उन्होंने कहा जी आप पाकिस्तान में लैंड नहीं कर सकते, आप इंडिया के किसी और मुल्क में चले जाएं। उन्होंने कहा किसी और मुल्क में कैसे चले जाएं, हमारा फ्यूल खत्म हो रहा है, आर्मी चीफ जहाज में बैठा हुआ है, हमने लैंड करना है कराची पे। वो कहते जी आप लैंड नहीं कर सकते। तो फौज बर्दाश्त करती रही। जब 10 मिनट का फ्यूल रह गया फिर फौज ने कू कर दिया। तो अब यही बात है कि इस मुशर्रफ के केस में 10 मिनट का फ्यूल कहां खत्म होता है, ये फौज का फैसला। तो 30 मार्च को फिर कू होगा, 10 मिनट का तेल 30 मार्च को खत्म। देखिए, हम यही बात कर रहे हैं, फौज के टॉलरेंस पर डिपेंड करता है। अगर गवर्नमेंट की सेंसिबिलिटी पर डिपेंड करता है, जुडिशरी की विजडम पर डिपेंड करता है। अगर बात यह है कि अभी तक जो सिक्योरिटी, जुडिशरी की विजडम इस फैसले से नहीं आपको नजर आ रही? जुडिशरी इस सारी सूरत हाल में जुडिशरी शुड हैव बीन मोर टॉलरेंट, हम कहेंगे। बिल्कुल, इस वक्त पाकिस्तान का मसला मुशर्रफ नहीं है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी ने तबाह बर्बाद कर दिया, इकोनॉमिक क्राइसिस है, थर में कहत पड़ा हुआ है, पूरे मुल्क के सूबे बिखरते चले जा रहे हैं, हमारी आइडियोलॉजी और नजरिया तबाह होता चला जा रहा है। पाकिस्तान का अलमिया मुशर्रफ नहीं है इस वक्त। इग्नोर कर देते हैं, बेहतर था जिस तरह हुसैन हक्कानी गद्दार को मुल्क से बाहर भेज दिया चीफ जस्टिस ने, ये कहकर के हम जुडिशरी को कोई जरूरत नहीं है। जिस तरह जुडिशरी मीडिया के खिलाफ कोई केस नहीं सुनती कि बिला वजह इतनी बड़ी भीड़ के छत्ते को छेड़ने की जरूरत नहीं है, मुल्की मफाद में है कि मीडिया को गद्दारियां करने दो लेकिन उनको छेड़ो नहीं। तो फिर यहां भी जरा विजडम का मुजाहरा कर देना, डिले कर दें मामले को, साल 2 साल के लिए पेंड कर दें, मुशर्रफ को जाने दें, मुल्क के बाहर के 2 साल बाद तुम्हें बुला लेंगे। 1000 तरीके मौजूद है इनके पास। बिला वजह एक नेशनल क्राइसिस खड़ा करने की क्या जरूरत है जिसमें तीनों इदारे आपस में मुतसादिम हैं। जो उस वक्त हो रहा था इफ्तिखार चौधरी के दौर में कि जरदारी एक तरफ, इफ्तिखार चौधरी एक तरफ, कियानी एक तरफ, और तीनों इदारे 3 साल आपस में बाहम मुतसादिम रहे। चाहे वो मिसिंग पर्संस का केस हो, चाहे मुशर्रफ का ट्रायल हो, चाहे वो मेमो का स्कैंडल हो, यानी किस तरीके से फौज इदारे, तो ये हमें वही एपिसोड फिर से रिपीट हो नजर आ रहा है। किसी डिपार्टमेंट में किसी किस्म का कोई सबक नहीं हासिल किया गया, ना सुप्रीम कोर्ट हाजिराई से, ना हमको पाकिस्तान की अदलिया में इस वक्त कोई सेंसिबिलिटी नजर आ रही है, ना पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में कोई सेंसिबिलिटी नजर आ रही है। और पाक फौज एज यूजुअल अपनी इज्जत बचाने की खातिर खामोश तो है, लेकिन इस दफा फर्म स्टैंड है कि हम एक लिमिट से ज्यादा बेइज्जत नहीं होंगे। वो लिमिट जैसे हमने कहा हमें नहीं मालूम, हो सकता है कि 31 को फिर को बहाना कर दे, कोई सिक्योरिटी थ्रेट बिल्ड हो जाए, कोई हमला हो जाए, कोई चीज क्रिएट हो जाए जिसकी वजह से वो खुद आगे बात 15 दिन चली जाए। एक्चुअली इस वक्त ये तारीख से तारीख तक का मामला जो है, 1 तारीख से दूसरी तारीख, उससे तीसरी तारीख, यहां फौज देख रही है अभी एक्चुअली 31 दिसंबर हनूज दिल्ली दूरस्थ, अभी बड़ा दूर है, 16 दिन पड़े, 16 दिन में दुनिया बदल सकती है। लेकिन जाहिद हामिद साहब, हमें जो 3 बातें आज अहमद रजा कसूरी साहब कहते हुए नजर आए परवेज मुशर्रफ के केस के हवाले से, उन्होंने जो इश्यूज उठाए हैं, जो ऑब्जेक्शन उठाई हैं, उनके मुताबिक एक बंदे के लिए 18 प्रोसिक्यूटर्स क्यों अपॉइंट किए गए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक ही ऑब्जेक्शन उनकी जानिब से। दूसरा, उनके मुताबिक 2100 वर्कर्स की स्क्रीनिंग की जा चुकी है, जो कि हुकूमत ने कहा है कि 72 आवर्स में 2100 वर्कर्स, जब थ्रेट आई सामने सलमान तासीर के लेवल की, तो उन्होंने कहा है कि इन तमाम 2100 जो सिक्योरिटी वर्कर्स उनकी स्क्रीनिंग हो चुकी है, जबकि अहमद रजा कसूरी साहब का कहना है कि 72 आवर्स में ये पॉसिबल ही नहीं है। दैट इज करेक्ट। बात ये है कि देखिए, ये आपका जो इस्लामाबाद कचहरी का हमला हुआ है उसमें जो जज वो जो मारे गए हैं, सेशन जज आपके, अब ये बात कंफर्म हो गई है कि सेशन जज को सलमान तासीर की तरह सेशन जज के बॉडीगार्ड ने गोली मारी थी, और ये फैक्ट है, रियल है। सलमान तासीर को भी उसके बॉडीगार्ड ने गोली मारी, जज है उसको भी बॉडीगार्ड ने गोली मारी, और उस बॉडीगार्ड का ताल्लुक लश्कर जंगवी से था, जो इस्लामाबाद सेशन कोर्ट का जो जज था। और ये जज वो है कि जिसने लाल मस्जिद के खिलाफ फैसला दिया था। तो बात यह है कि मुशर्रफ ने भी लाल मस्जिद के खिलाफ ऑपरेशन किया और उसके खिलाफ असासिन्स घूम रहे हैं। और ये चूंकि हम एक माइंडसेट के खिलाफ बात कर रहे हैं, ये जो मिलिटेंट माइंडसेट है, अदनान रशीद एयरफोर्स का ऑफिसर था, एयरफोर्स के अंदर काम करता था, जो निकलकर उसने मुशर्रफ पे अटैक किए, अटेम्प्ट किए। ये प्रॉब्लम क्योंकि एक फितना है खवारिज की जहनियत का, जो पाकिस्तान के माशरे की रगो जड़ में शरायत करके चला गया है, और लिहाजा लोगों को हर आदमी को देखना पड़ता है कि इसका मसलक क्या है, इसका नुक्ता नजर क्या है, ये मिलिटेंट है, दहशतगर्द है, सिर्फ इख्तिलाफ रखता है, फसादी है कि नहीं है। और ये हकीकत है कि मुशर्रफ को अगर पाकिस्तान में किसी शख्स को कोई थ्रेट हो सकते हैं तो मुशर्रफ को है, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है, क्योंकि सारी लाल मस्जिद इसकी खून के प्यासी है, सारे इसके जो गैंग टीटीपी वाले इसके खून के प्यासे हैं, सारे बीएलए वाले इसके खून के प्यासे हैं। और जितने इस वक्त मिलिटेंसी पूरे पाकिस्तान में हो रही है, एवरी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन ने बाकायदा हिट स्क्वाड छोड़े हुए हैं मुशर्रफ के पीछे। अगर मुशर्रफ मारा गया
अगर कोई लेकर आते हैं अदालत में मारा गया तो फिर मुझे बताइए वो भी तो कह उसके रहे बाद हैं, कौन जिम्मेदार होगा? कसूरी भी यही कह रहे हैं कि फिर जिम्मेदार कौन होगा? की मौजूदगी में मुशर्रफ को अदालत में बुलाना, फिर जिम्मेदार क्या कौन मकसद होगा? है? फिर कत्ल का मुकदमा आप अदालत पे बनाएंगे या नवाज शरीफ पे बनाएंगे? कत्ल का मुकदमा फिर जब जानते बूझते किसी शख्स को सजाए मौत के लिए, जब आपको पता है कि जब कोई जज, आपकी अदालतें इस्लामाबाद की महफूज नहीं है, जब जीएचयू पे हमले हो रहे हैं और आपको पता है कि एक आदमी को टारगेट करने के लिए, मुशर्रफ को टारगेट करने के लिए दर्जनों मिलिटेंट गैंग्स जो हैं वो सड़कों पे घूम रहे हैं, वेटिंग फॉर द टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी, जब नजर आएगा मारेंगे, और पहले भी इतने सारे थ्रेट्स उसके खिलाफ निकल चुके हैं, अटेम्प्ट हो चुकी है इस आदमी के ऊपर, ये कोई बात नहीं है कि हवाई बात है। सब इससे पहले कि हम ब्रेक पर जाएं, मैं एक और सवाल आपसे पूछना चाहूंगी। आज स्पेशल कोर्ट ने ये भी कहा कि ये फौजदारी का मुकदमा है, इसको ज्यादा लटकाया नहीं जा सकता। ना लटकाए, मर्जी इनकी, देखेंगे लटकता कौन है, मुकदमा लटकता है या कोई और लटकता है, ये तो थोड़े दिन में पता लग जाएगा। ऐसी कौन सी बात है, ना लटकाएं, देखेंगे कौन कौन लटकता है इसके बाद। फिर ठीक, हम यहाँ पे ज़्यादा सब ब्रेक लेंगे। ब्रेक से वापस आने के बाद हम जो दूसरी हमें हाई डेवलपमेंट होती हुई नजर आई है, जो नवाज शरीफ और इमरान की मुलाकात होती हुई नजर आती है और जो मुज़ाकराती टीम की रीस्टैब्लिशमेंट नजर आती है, हम उसको टच बेस करेंगे। नाज़रीन, स्टे विद अस, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं जो हमें आज परवेज मुशर्रफ के केस के हवाले से स्पेशल कोर्ट्स का फैसला सामने आता है, जिसमें कि बिला जमानत वारंट्स इशू किए गए हैं परवेज मुशर्रफ साहब के। अब ये तो 31 मार्च को ही मालूम होगा कि क्या होने जा रहा है। जो दूसरी एक अहम डेवलपमेंट होती हुई हमें नजर आती है पिछले हफ्ते, वहां वजीर आजम मियां नवाज शरीफ की बनी गाला में इमरान खान साहब से उनके घर जाकर मुलाकात है। अब क्या ये मुलाकात मौजूदा सूरत हाल में किस किस्म की डेवलपमेंट हमारे सामने लाएगी? नवाज इमरान मुलाकात के बाद तालिबान से मुज़ाकरात के लिए हुकूमती कमेटी भी रिस्टैब्लिश की गई है, उस नई कमेटी से अब आगे किस तरह से प्रोसीड किया जाएगा? जाहिद हाफिज साहब, आपने देखा होगा कि जो हमें पिछले हफ्ते नवाज शरीफ साहब इमरान खान साहब के घर जाते हुए नजर आते हैं, उनसे मुलाकात होती है और फिर एक नई कमेटी जो है वो स्टैब्लिश कर दी जाती है, उसमें नए मेंबर्स के नाम भी अभी हम आपसे शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी डिस्कशन को इस टॉपिक पे स्टार्ट करें, हम देखेंगे कि इमरान खान साहब उस मुलाकात के बाद क्या कहते हुए नजर आए। लेट्स हैव अ लुक एट दैट फर्स्ट। करें और वो हमें मुश्किल नहीं होगा उनसे जंग जीतना, तो बजाय इन सबको इकट्ठा कर दें ऑपरेशन करके, तो मैं ये गवर्नमेंट की पॉलिसी को हम तायद कर रहे थे और हमने उनको बैकिंग किया पूरी। जो गवर्नमेंट की कमेटी है उसके अंदर रुस्तम शाह मोमंद हमारे नुमाइंदे हैं और वो उनको रिटेन किया गया है क्योंकि उनका अपना स्टेचर है, उनका एक एक्सपीरियंस है। और मुझे ये भी बड़ी खुशी है कि आज एक नेशनल कंसेंसस डायलॉग पे बना है। वो चीज जो 10 साल से तहरीक इंसाफ रो रही थी कि डायलॉग भी कर लो, शुक्र है कि आज एक नेशनल कंसेंसस बन रहा है उसके ऊपर। लेकिन ना जो लड़ना चाहता है, जो डायलॉग करना ही नहीं चाहता, जो डायलॉग को सैबोटाज करना चाहता है, तो जाहिर है हमारे पास दुनिया की एक ताकतवर फौज है, हम उनका मुकाबला कर सकते हैं। लेकिन देखें, सबसे बड़ा मसला ये है, जो लोग ग्राउंड ऑपरेशन नॉर्थ वजीरिस्तान की बात कर रहे हैं, उनको पता होना चाहिए कि 7 लाख पाकिस्तानी शहरी बसते हैं, जिसमें औरतें, बच्चे, बूढ़े लोग हैं जो लड़ नहीं रहे। वो बमबारी होगी, उनका क्या बनेगा? अक्लमंदी ये है कि हम बजाय एक ऑपरेशन करके वहां उनके बच्चे मर जाएं, औरतें मर जाएं, वो भी बंदूकें उठा लें। ये कौन सी अक्लमंदी है? तो सजेशन ये है कि देखें, मुज़ाकरात स्ट्रक्चर्ड होते हैं, पहाड़ों की गारों के अंदर मुज़ाकरात नहीं होते। जी जाहिद हाफिज साहब, जैसा कि आपने इमरान खान साहब की बात सुनी कि उनके मुताबिक आज 10 साल बाद नेशनल कंसेंसस हुआ है पीस टॉक्स के हवाले से, डायलॉग के हवाले से। फिर वो 7 लाख अफराद की भी बात कर रहे हैं कि अगर मिलिट्री ऑपरेशन होता है तो उन अफराद का क्या होगा? क्या फरमाइएगा, कैसे आप इस मुलाकात को देखते हैं? देखिए, अनफॉर्चुनेटली ना नवाज शरीफ एक डिफेंस एनालिस्ट है, ना इमरान एक सिक्योरिटी और डिफेंस एनालिस्ट है और मिलिट्री स्ट्रैटेजी को समझता है। जितने पाकिस्तानियों का खून अब बहेगा आने वाले वक्तों में, अब वो इन दो शख्स के ऊपर वो तमाम जिम्मेदारी इन दोनों अफराद पर आयद होती है। कोई नेशनल कंसेंसस नहीं बना है। सिर्फ इमरान और नवाज की मुलाकात का मतलब यह नहीं है कि नेशनल कंसेंसस बन गया है टीटीपी के खिलाफ ऑपरेशन करने में। पूरी पाकिस्तानी कौम खड़ी हुई है कि खवारिज को कत्ल करो, खत्म करो, इस फितने को एक दफा जड़ से निकाल दो। सिर्फ 2-3 सियासी जमातें जो ऊपर शोर शराबा कर रही हैं। बात यह है, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, पेशावर में आज धमाका हुआ है,
बीच में लाहौर की इस्लामाबाद की कचहरी पे हमला हुआ, इतना बड़ा बॉम्बिंग की गई, इतने लोग मारे गए। टीटीपी ने एक स्ट्रेटजी बिल्ड की है कि एक ग्रुप हमले जारी रखेगा और दूसरा ग्रुप इसको डिसोन करता रहेगा कि हमें तो पता ही नहीं किसने किया था, हम ढूंढ के निकालेंगे, पता करेंगे, पूछेंगे किसने किया था, तहकीकाती कमेटी बनाएंगे पता करने के लिए कि सुसाइड बॉम्बिंग कौन कर रहा है। अच्छी तरह हम जानते हैं कि सुसाइड बॉम्बर्स सिर्फ टीटीपी के पास है। और एक खबर आपको बड़ी साफ बता दें, पूरी कौम सुन ले अच्छे तरीके से, हमारी सोर्सेज ने, इंटेलिजेंस सोर्सेज ने, हमारे जासूसों ने, हमारे उन कॉन्टैक्ट्स ने कि जो इन तहरीक तालिबान की सफों में घुसे हुए हैं, हमारे पुराने जहादी कॉन्टैक्ट्स, उन्होंने हमें इत्तला दी है अंदर से कि टीटीपी अब केमिकल वेपन्स इस्तेमाल करने की बात कर रही है। इनमें आपस में खुसर फुसर हो रही है, सरगोशियां हो रही हैं कि इनको इंडिया टीटीपी को केमिकल वेपन्स देना चाह रहा है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह शाम में फ्री सीरियन आर्मी को केमिकल वेपन्स दिए गए थे। पूरी दुनिया ने वो वीडियोस देखी थी कि फ्री सीरियन आर्मी ने शाम की हुकूमत पर इल्जाम डालने के लिए केमिकल रॉकेट्स इस्तेमाल किए। और यही सब कुछ अब ये पाकिस्तान में करने जा रहे हैं। इनको लॉन्ग रेंज रॉकेट्स दिए जा रहे हैं जो अफगानिस्तान से ये फायर करेंगे, पाकिस्तानी गांव में गिरेंगे और कहेंगे देखें पाकिस्तान आर्मी ने ऑपरेशन किया था और केमिकल वेपन मार दिए अपने ही लोगों के ऊपर। वही बात जो इमरान अभी कर रहा है। क्या हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज अवेयर हैं जो ये थ्रेट हमारे सामने? मुझे नहीं मालूम कि इंटेलिजेंस एजेंसीज को पता है या नहीं, लेकिन ये हमारे सोर्सेज हैं जो ट्राइबल एरिया से हम तक पहुंचे। अल्लाह के फल से हमारे भी अपने कॉन्टैक्ट्स हैं जो पूरी दुनिया, अफगानिस्तान में भी फैले हुए हैं और ट्राइबल एरियाज में भी हैं, और अंदर की खबरें जो हो सकती हैं हम तक पहुंचती हैं। और ये बात हम आपके प्रोग्राम के थ्रू बता रहे हैं। का तालिबानों या शिदत पसंदों के हाथों में आना और फिर उनका इस्तेमाल होना मासूम जानों पर, ये एक बहुत बड़ा थ्रेट है। हम आपको यही बता रहे हैं कि टीटीपी रीऑर्गेनाइज कर रही है, रीग्रुप कर रही है, रीआर्म कर रही है, उसको मजीद मुसल्ला किया जा रहा है। ये भी चैटर है कि इनको सरफेस टू एयर मिसाइल्स दिए जा रहे हैं, सैम्स दिए जा रहे हैं, ताकि पाकिस्तानी हेलीकॉप्टरों के खिलाफ ये इस्तेमाल हो सके, हमारे जेट के खिलाफ ये इस्तेमाल हो। ये अहमक के बच्चे हैं, साफ बता रहा हूं मैं, जो ये समझता है कि इन पीस टॉक्स के नतीजे में ये खवारिज जंग बंद कर देंगे, ये मरवाएंगे मुल्क और कौम को, पूरा तबाह बर्बाद करेंगे। आप देख रहे हैं रोज धमाके हो रहे हैं, ये डिसोन करते रहेंगे कि हमने नहीं किया, हमें पता ही नहीं किसने किया। अगर केमिकल वेपन इस्तेमाल होगा क्या? देखिए 7 लाख की बात कर रहे हैं, सवात से 25 लाख बाहर निकले थे। जब आप एक्सेप्ट करें, रिकॉग्नाइज करें कि जंग हमारी सफों में दाखिल हो चुकी है। सवात ने मुल्ला फजलुल्लाह से क्या करते आप? पीस डील की थी उसके साथ, हमने क्या किया? उसने पीस डील के बाद उसने कैप्टन नजम और कैप्टन जुनैद के गले काटे। उसके बाद आर्मी ने ऑपरेशन किया, 25 लाख आबादी बाहर निकली, आर्मी ने सवात साफ किया, ये 25 लाख वापस गए, आबाद हो गए, आज आर्मी सेटल्ड है वहां पर। ये कॉस्ट कौमों को देनी पड़ती है। चर्चिल ने ये बात कही थी कि तुमने जंग से बचने के लिए रुसवाई कबूल की, अब तुम्हारे नसीब में रुसवाई भी है और जंग भी है। उस काफिर की बात सुन ले, अगर इनको अल्लाह के रसूल की गैरत नहीं आती, उनके दीन से नहीं सीखते तो, कि मुसलमान बेगैरत नहीं हो सकता है। एक खवारिज के बारे में सईदी रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया वो सुन लो। फरमाया कि इनसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते, ये जहन्नम के कुत्ते हैं, जहां मिले मार डालो इनको। इनको बेगैरतों को इतनी शर्म भी नहीं है, मुसलमान होने का दावा करते हैं। हमें इमरान खान साहब के मुताबिक वो तो ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि नवाज शरीफ इमरान मुलाकात मुज़ाकरात के खिलाफ फैक्टर्स को नाकाम बनाने की कोशिश है। तो क्या ये इशारा पीपल्स पार्टी, MQM और ANP उन जमातों की जानिब है जो कि मुज़ाकरात के फेवर में नहीं है? देखिए ऑपरेशन के फेवर में है। पॉलिटिकल पार्टीज की बात नहीं है, पाकिस्तान आर्मी भी मुज़ाकरात के हक में नहीं है। हम पैट्रियट्स भी पाकिस्तान आर्मी के साथ खड़े हैं और मुज़ाकरात के खिलाफ हैं। हम चाहते हैं कि खवारिज को कत्ल किया जाए। इस वक्त पाकिस्तान आर्मी ने घेरा हुआ है उनको नॉर्थ वजीरिस्तान में। जो टेलीफोन कन्वर्सेशन जो पकड़ी गई है दहशतगर्दों की, ये तो अखबार में छपी है बात, शाहीन साहबाई का आर्टिकल छपा है इसके ऊपर, जिसमें बाकायदा दहशतगर्दों ने यह बात कही है कि आर्मी इतनी प्रिसिजन स्ट्राइक कर रही है हमारे घरों के ऊपर, हमारे बेसिस के ऊपर, कि अगर इसी तरह होता रहा तो हम तो बगैर लड़ाई तबाह बर्बाद हो जाएंगे। जल्दी सरेंडर करो, पीस टॉक्स की बातें करो, कोई मामला करो कि डिले मिल जाए, कि हमें मिल जाए मौका बिखरने का, सीज फायर की बात आई हमें। तो ये बातें तो प्रेस में छप चुकी हैं। आर्मी इतनी प्रिसिजन स्ट्राइक्स कर रही है। नॉर्थ वजीरिस्तान की छोटी सी पॉकेट है। हमने ना हक्कानी के खिलाफ, ना अपने ट्राइबल्स के खिलाफ, ना गुल बहादुर के खिलाफ, किसी के खिलाफ हम ऑपरेशन की बात नहीं कर रहे। एक पॉकेट है जिसको 7 डिवीजन ने घेरा हुआ है और बरहानों पे बर्फ पड़ी हुई है, ये निकल के अफगानिस्तान नहीं जा सकते। एज अ रिजल्ट अब अगर गर्मियां आ जाएंगी, जैसे मौसम गर्म होना शुरू हो जाएगा, उस फौरन ये मिलिटेंट सारे अफगानिस्तान निकल जाएंगे। फिर आप कहेंगे देखा ऑपरेशन किया, फायदा ही कोई नहीं हुआ, और बगैर तो लेट तो तुमने करवाया है। आर्मी ने तो उनको 3 महीने से घेरा हुआ है वहां पे। लेकिन हमें तो जो तालिबान कमेटी है वो मीरान शाह जाती हुई नजर आ रही है, वो तालिबान से डायरेक्ट मुज़ाकरात करती हुई नजर आ रही है। फिर इनकी जानिब से जो नई मुज़ाकराती कमेटी स्टैब्लिश की गई है उसमें जो मेंबर्स के नाम सामने आए हैं, मैं उन पर भी आपका कमेंट लेना चाहूंगी। जो नए अब मेंबर्स हैं कमेटी के, उसमें हबीबुल्लाह खटक जो कि फेडरल सेक्रेटरी हैं वो हेड हैं,
اور فواد حسن فواد جو ایڈیشنل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر ہیں وہ اس میں ایڈ کیے گئے ہیں. پھر فاٹا کے ارباب عارف صاحب ہیں اور پھر رستم شاہ محمد جو ہیں وہ اس میں نظر آ رہے ہیں. تو اب یہ نئی جو کمیٹی ہے اس میں سارے بیوروکریٹس نظر آ رہے ہیں. پہلے جرنلسٹ تھے, اب بیوروکریٹس ہیں. پالیٹیشینز کیوں نہیں آ رہے کمیٹی میں؟ نیلم, میرا سوال یہ ہے کہ دوسری کمیٹی کیوں بنانی پڑی, پہلی کمیٹی کیوں فیل ہوئی؟ پہلے تو اس کا جواب دینا. بھئی پہلی کمیٹی کو بھی تو آپ نے امپاور کیا تھا, پورے اختیارات دیے تھے, عرفان صدیقی اس میں تھے, باقی سارے بکرات آپ نے شامل کیے تھے, ہیلی کاپٹر دیا تھا, ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے وزیرستان گئے تھے, انہوں نے نیگوشیشنز کی تھی. تو ایسی کون سی تبدیلی آ گئی صورتحال میں کہ آپ کو وہ کمیٹی ڈسمس کر کے نئی کمیٹی بنانی پڑ گئی؟ بات یہ ہے کہ یہ بات جس طرح یو این کی ریزولوشنز ہوتی ہے نا, جب کام نہیں کرنا ہوتا ریزولوشن پر ریزولوشن کرتے چلے جاؤ. کشمیر کا مسئلہ 1948 سے آج 65 سال ہو گئے, ریزولوشن بھی پاس ہو رہی ہیں. او آئی سی کا اجلاس ہوتا ہے تو کہتے ہیں جی او آئی سی کر کے بیٹھ گئے سارے, مسئلہ فلسطین آج بھی 65 سال سے بیٹھا ہوا ہے. یہ وہی کمیٹیاں ہیں. جب کام نہیں کرنا ہوتا بے شرموں اور بغیرتوں نے تو کمیٹیاں بناتے ہیں. ایک کمیٹی کے بعد پہلی کمیٹی کی وجہ تو بتاؤ نا, اس نے وہ کہاں ناکام ہوئی, کون سی ایسی بات تھی جو کمیٹی ڈیلیور نہیں کر سکی تو تم نے دوسری کمیٹی بنا دی, اب تیسری بنا دو گے اس کے بعد. اور پھر وہی بات, پولیٹیشینز خود کیوں نہیں آ رہے؟ آپ نواز شریف خود بیٹھے ہیلی کاپٹر میں جائے نارتھ وزیرستان سے ان سے بات کرنے کے لیے, دوسروں کو مروا رہا ہے, کیوں خود نہیں جاتا؟ لیکن عمران خان صاحب تو ہمیں یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ جو رستم شاہ محمد ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے نمائندہ ہی ہیں, وہ پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے ہی ہیں. He is not a politician, he is a bureaucrat. اور پی ٹی آئی جوائن کے کوئی الیکشن کو حصہ لے کے ایم پی ایم این اے تو نہیں بنے ہوئے ہو. بات یہ ہے کہ پولیٹیشین جو پوری قوم کو دھکیلنا چاہ رہے ہیں جنگ کے اندر, وہ خود کیوں نہیں ریسپانسبلٹی لیتے؟ اور پھر بات یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے کوشش کی پاکستان آرمی کو رسوا کرنے کی, جی آرمی بھی شامل ہو اس کے اندر, یعنی ملا فضل اللہ کے سامنے جنرل راحیل شریف بیٹھیں گے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں. یہ پہلے جو سننے میں آ رہا تھا کہ آئی ایس آئی کے آفیسر جو ہیں وہ بھی اس میں انکلوڈ کیے جائیں گے. دیکھیے یہی تو میں کہہ رہا ہوں, ان کا پلان یہ ہے کہ آرمی کو رسوا کرو, چاہے مشرف کے ٹرائل پہ رسوا کرو, چاہے ٹی ٹی پی کے نیگوشیشنز پر رسوا کرو. لیکن زاہد حامد صاحب, ہمیں آرمی پریویسلی بھی تو اس قسم کے مذاکرات میں, معاہدوں میں نظر آئی, 2004 کے معاہدوں میں وہ شامل تھی. دیکھیے جب لوکل, کیوں نہیں وہ ٹرائبل ایریا میں آج بھی ہو رہا ہے. جب لوکل بیٹلز ہوتی ہیں, جب کسی ساؤتھ وزیرستان میں آپ نے جنگ کر رہے ہیں, مومن میں ہو رہا ہے, باجوڑ میں ہو رہا ہے, ان کی لاشیں آپ کی طرف پڑی ہوئی ہیں, آپ کے شہداء ان کی طرف پڑے ہوئے ہیں, ان کو ایکسچینج کرنا ہے آپس میں, تو جرگہ بیچ میں آتا ہے, چیزیں ایکسچینج ہوتی ہیں. یہ سب چیزیں بیٹل فیلڈ میں ہمیشہ چلتی رہتی ہیں, کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن یہ بات ہو رہی ہے پوری پاکستانی ریاست کے لیول پہ, ایک لوکل لیفٹنٹ کرنل یا میجر یا بریگیڈیئر کے لیول پہ بات چیت کر کے ایک چھوٹا سا مسئلہ حل کر لینا تھا, اور جنگ جاری رہتی ہے اس کے درمیان میں. لوکل صرف آپ نے جب بھی بڑے لیول پہ پیس ڈیلز کرنے کی کوشش کی ہے, اور آرمی کر کے دیکھ چکی ہے 4 یا 5 دفعہ, مولوی نیک محمد کے ساتھ آپ نے کوشش کی, سی آئی اے کے ڈرون نے قتل کر دیا. آرمی کو پوری تسلی ہے کہ کسی صورت میں بھی ٹی ٹی پی کے ہینڈلرز, را اور سی آئی اے ان کو پیس ڈیل نہیں کرنے دیں گے. آرمی کو پوری تسلی ہے کہ ان کی جو کنورسیشنز ہیں, جو چیٹر ہیں, گفتگو جو ان کی ریکارڈ انٹرسپٹ ہو رہی ہے, کہ آرمی نے جب بھی ان کو مارا ہے, آپ نے خود دیکھا جنوری کے 17 دن انہوں نے, 28 دن انہوں نے, ٹی ٹی پی نے خون کی ندیاں بہا دی. آرمی نے ایک دفعہ مارا, ان کا دماغ ٹھیک ہو گیا, فوراً بات چیت پہ آ گئے. پھر 15-20 دن انہوں نے خون کی ندیاں بہائیں, دوسری دفعہ ایئر فورس اور آرمی نے مارا, پھر یہ دوبارہ بات چیت کرنے پہ آئے. یہ سائیکل آپ 10 سال چلاتے رہے, ایسے ہی ہوگا جب تک کہ ان کو ٹھوکیں گے نہیں. آرمی کو اچھی طرح پتا ہے. اور اب پھر یہ نئی کمیٹی بنی ہے, طالبان مزید یہ مہینہ ضائع کریں گے. آپ کو میں وارن کر رہا ہوں, صاف بتا رہا ہوں, جو انٹیلیجنس ہمارے پاس آئی ہے کہ انڈیا ان کو لانگ رینج راکٹس دے رہا ہے جس میں کیمیکل وارہیڈز ہوں گے, یہ اسی طرح استعمال کریں گے جیسے فری سیرین آرمی نے استعمال کیے تھے بشار الاسد کی حکومت کے خلاف. الزام پاکستان آرمی پہ دیں گے. وہاں بھی یہی کیا تھا پوری دنیا نے کہ جی سیرین آرمی نے کیمیکل ویپن یوز کیے, جبکہ پوری دنیا کو پتا ہے, بعد میں ڈاکومنٹریز آ گئی, تصویریں آ گئی کہ فری سیرین آرمی نے راکٹ لگائے ہوئے تھے جن کے نیچے کیمیکل وارہیڈز تھے. اور یہی سب کچھ اب انڈیا کرنے جا رہا ہے. سرفیس ٹو ایئر میسائل بھی دے رہا ہے ان کو کیمیکل وارہیڈز کے ویپنز بھی دے گا. اور اگر لانگ رینج راکٹ جو افغانستان سے فائر ہو کے پاکستانی گاؤں میں گرے اور اس کے اندر زہریلی گیس ہوئی, پوائزن گیس ہوئی, تو الزام ہوگا جی پاکستان آرمی نے آپریشن کیا تھا, F-16 مار کے. ویلکم بیک ناظرین. طالبان کمیٹی اپنی شورا سے ملاقات کر چکی, جنگ بندی میں توسیع کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب فیصلہ سازی کا مرحلہ ہے. مذاکرات کس طرف جائیں گے, آج پشاور میں بلاسٹ بھی ہمارے سامنے ہے. اس دھماکے میں کیا ہلاکتیں نظر آتی ہیں, دہشت گردانہ کارروائی مذاکراتی عمل کے خلاف کسی اور گروپ کی سازش ہوگی یا کسی قسم کی کوئی ذمہ داری ہمارے سامنے قبول ہوتی ہوئی نظر آئے گی, یہ تو آنے والے وقت کے ساتھ ہی معلوم ہو پائے گا. زاہد حامد صاحب, میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ خورشید شاہ صاحب نے جو ریزرویشن شو کی ہیں اس نئی کمیٹی کے حوالے سے, ان کے مطابق یہ اپنی نوعیت کی پہلی کمیٹی ہے جس میں سارے بیوروکریٹس ہیں, اور وہ بھی سارے ڈی ایم جی گروپ کے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے. تو اب یہ بیوروکریٹس نظر آنا کمیٹی میں, پھر وہ بھی ایک پرٹیکولر گروپ کی سلیکشن, تو یہ کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے؟ میں نے عرض کیا آپ کو, اس ٹوٹل ویسٹ آف ٹائم. یہ صرف ذمہ داری سے بچنے کے لیے, وقت ضائع کرنے کے لیے, فوج کو رسوا کرنے کے لیے اور دشمنوں کو موقع دینے کے لیے کہ وہ ری آرگنائز اور ری گروپ کر کے دوبارہ حملے کر سکیں ہمارے اوپر. یہ ایک بہت اونچے پیمانے کی سازش ہے.
اس میں نواز شریف شامل ہے، پاکستان عمران خان بھی اب اس میں شامل ہو گیا ہے اپنی حماقت کی وجہ سے. ہی از ناٹ انڈرسٹینڈنگ دی گیم دی اینیمیز آر پلئنگ. پورا مڈل ایسٹ تقسیم ہو کے رہ گیا. پوری دنیا کے اندر پراکسی گروپس کے ذریعے جنگیں کروائی جا رہی ہیں اور وہ ابھی تک یہ سمجھ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی ایک انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن ہے جس سے مذاکرات کیے جا سکتے ہیں. پوری قوم کے 1 لاکھ پاکستانی شہید اور زخمی ہو چکے ہیں اس جنگ میں. آپ کو قربانیاں دینی پڑیں گی مزید اگر اس کینسر سے آپ نکلنا چاہتے ہیں. وہی بات ہم بار بار دہرائیں گے، اگر آپ نے جنگ سے بچنے کے لیے رسوائی قبول کی تو آپ کے نصیب میں رسوائی بھی ہوگی اور جنگ بھی. یہ جنگ ختم نہیں ہوئی ہے. زاہد حمید صاحب، ہم چاہیں گے کہ آپ جو طالبان کمیٹی کے مولانا یوسف صاحب ہیں، پروفیسر ابراہیم صاحب ہیں، ان کے کامنٹس بھی سن لیں کہ وہ کیا کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اینڈ دین وی ول گیٹ بیک ٹو آور ڈسکشن. یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے اور سب حضرات کا یہ فرض بنتا ہے، پوری پاکستانی قوم کا فرض بنتا ہے کہ وہ دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم قوم کو امن کا تحفہ دے سکے. جس طرح مولانا یوسف شاہ صاحب نے اپیل کی ہے، میں بھی پوری قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ اس وقت ملک کے اندر جتنا خون بہا ہے، قتل مقاتلے کا جو سلسلہ چلا ہے، اس کو ختم ہونے، اس کے ختم ہونے اور ملک کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے توبہ اور استغفار بھی کریں اور اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعائیں کریں ہمارے لیے اور پورے ملک کے لیے کہ ہم ملک کو اور قوم کو امن کا تحفہ دے سکیں. جی زاہد حمید صاحب، جیسا کہ آپ نے جو طالبان کمیٹی ہے ان کے ممبرز کی بات سنی اور پھر وہ بھی شمالی وزیرستان میں نامعلوم جگہ پر شورا سے ملتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کو مطالبات جو ہیں بتائے گئے ہیں، جس کے حوالے سے نواز شریف صاحب کہتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ طالبان کی کوئی بھی ان کانسٹیٹیوشنل ڈیمانڈ نہیں مانی جائے گی، ان کا کوئی بھی غیر آئینی مطالبہ نہیں مانا جائے گا. اور دوسری طرف وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ دہشت گردی میں ملوث نہ ہونے والے طالبان کو رہا کر دیں گے. تو یہ کیا آلریڈی کوئی ڈیمانڈ آئے گی طالبان کی رہائی کی؟ دیکھیے، یہی بات ہم آپ کو وارن کر رہے تھے کہ یہ حکومت سرنڈر کر رہی ہے، ہتھیار ڈال چکی ہے خوارج کے سامنے. ٹی ٹی پی کی سب سے بڑی ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمارے وہ تمام دہشت گرد جو پاکستان کی جیلوں میں ہیں ان کو رہا کیا جائے اور ان پہ تمام مقدمات ان کے معاف کیے جائیں، ان کو بالکل ایک معصوم شہری کہہ کر بری کر دیا جائے. اور نواز شریف نے آج پہلی مرتبہ اوپنلی ایکنالج کر لیا ہے کہ ہم خوارج کو بری کر دیں گے، رہا کر دیں گے. یہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ طالبان جو دہشت گردی میں ملوث نہیں یہ کیسے فیصلہ کریں گے کہ یہ دہشت گرد جو جیل میں بند ہے، پاکستان آرمی نے گرفتار کیا ہے میدان جنگ سے، یہ دہشت گردی میں شامل ہے کہ نہیں ہے؟ آپ جب آرمی ہوتی ہے، پاک فوج ہوتی ہے، تو اس میں ایک میڈیکل کور ہوتی ہے. آپ کہیں گے میڈیکل کور تو لڑائی جھگڑے سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے اس کا، چونکہ یہ تو کبھی رائفل اٹھاتے ہی نہیں. لیکن دے آر پارٹ آف پاکستان آرمی. جب پاکستان آرمی پر حملے ہوتے ہیں تو میڈیکل کور پہ حملے ہوتے ہیں. جنرل مشتاق بیگ شہید سرجن جنرل تھے جن کو ٹی ٹی پی نے شہید کیا تھا، حالانکہ وہ صرف ایک ڈاکٹر تھے. بات یہ ہے کہ خوارج ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہماری جیلوں میں ہیں، کسی وجہ سے جیلوں میں ہیں. کوئی ان کو ہتھیار سپلائی کر رہا تھا، کوئی بارود بنانے کا ایکسپرٹ تھا، کوئی گولیاں چلا رہا تھا، کسی نے پناہگاہیں بنائی ہوئی تھی ان کو. اب یہ کس طرح آپ ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ ملیٹنسی میں شامل نہیں ہے؟ یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ نواز شریف ڈیسائیڈ کرے گا؟ پولیس ڈیسائیڈ کرے گی؟ عدالت ڈیسائیڈ کرے گی؟ یا پاکستان آرمی اور آئی ایس آئی ڈیسائیڈ کرے گی جس نے پکڑ کر ان کو جیلوں میں بند کیا ہے؟ یہی ان کی میپ کورس کر رہا ہوں، یہ صرف دھوکہ دے رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں قوم کے ساتھ. انہوں نے پلان کر لیا ہے دہشت گردوں کو یہ ریلیز کریں گے. اور پھر ٹی ٹی پی کی اگلا ڈیمانڈ کیا ہے؟ ذرا اگلی ڈیمانڈ سنیں کہ جی ہمارے دہشت گردوں کو ایک جیل سے نکال کر دوسری جیل میں کیوں بھیجا جا رہا ہے؟ یعنی دوسرے لفظوں میں ہم نے پوری پلاننگ کر لی تھی اس جیل کو توڑنے کی، آپ نے دوسری جیل میں بھیج دیا ان کو، ہمارے لیے مصیبت کھڑی کر دی. آئندہ کسی دوسری جیل میں نہ بھیجیں، اسی جیل میں تاکہ ڈیرہ اسماعیل خان اور بنو کی طرح ہم مزید جیلیں توڑ سکیں. ایک ڈیمانڈ یہ بھی ہے ان کی کہ ہمارے دہشت گردوں کو دوسری جیل میں نہ بھیجا کریں، آپ ایک ہی جیل میں کیا جائے، شفل نہ کریں. ٹھیک. زاہد حمید صاحب، ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آئی ہے، ہمیں دیوبندی علماء کرام کی جانب سے فتویٰ سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے سوسائیڈل اٹیکس کو، خودکش حملوں کو حرام قرار دے دیا. جی، اس کا مطلب ہم یہ سمجھے کہ خودکش حملے تو حرام ہے لیکن کار بومنگ کر سکتے ہیں. آپ آئی ڈیز لگا سکتے ہیں، آپ پلانٹڈ ٹائم بوم لگا سکتے ہیں. یہ کیوں نہیں کہا اس فتوے میں انہوں نے کہ خوارج اور ٹی ٹی پی پاکستان کی ریاست کے خلاف حملے حرام اور ناجائز ہیں؟ دیکھیں، یہ سب چکر بازیاں، جھوٹ بولتے ہیں. حزب المجاہدین کشمیری مجاہدین کی ایک آرگنائزیشن ہے، اس کا ایک شخص میجر مستگل، میجر نام ہے اس کا، رینک نہیں ہے، میجر مستگل حزب المجاہدین چھوڑ کر ٹی ٹی پی میں شامل ہو گیا. اس کا تعلق پاکستان سے تھا اور ٹی ٹی پی کے ساتھ اس کی تصویر آئی. تو حزب المجاہدین نے، سید صلاح الدین اس کے امیر ہیں، انہوں نے پورا بیان جاری کیا کہ ہم میجر مستگل سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم پاکستان کی ریاست کے خلاف جنگ کو حرام سمجھتے ہیں. یہ فتویٰ اصل ہے.
یہ فتویٰ ہے جو حزب المجاہدین نے, پورے کشمیری مجاہدین نے اپنے آپ کو بری کیا کہ ہم ٹی ٹی پی سے کوئی تعلق واسطہ ہمارا نہیں ہے, ہم پاکستان کی ریاست کے خلاف حملوں کو حرام سمجھتے ہیں. اس وقت پاکستان کے خلاف سارے حملے جو کیے جا رہے ہیں دیوبند کی طرف سے کیے جا رہے ہیں. بدنصیبی کی بات ہے, یہ فرقہ واریت کی بات نہیں ہے, یہ حقیقت اور فیکٹ کی بات ہے. یہ مولانا یوسف شاہ اور جتنے آپ نے دکھائے نیگوشیٹر, یہ نہ یہ بریلوی ہیں, نہ یہ شیعہ ہیں, نہ یہ اہل حدیث ہیں, یہ سب دیوبندی ہیں. لیکن وہ تو سوسائڈل اٹیک کو حرام قرار دے رہے ہیں. وہ سوسائڈل اٹیک, اور پھر اس فتوے کے اندر بھی انہوں نے یہ نہیں لکھا کہ پاکستان کے خلاف حملہ نہیں کیا جا سکتا, پاکستان آرمی کے خلاف حملہ نہیں کر سکتے, پاکستان آرمی کی جنگ خوارج کے خلاف جائز ہے, ٹی ٹی پی ناجائز کام کر رہی ہے. ایک ہوائی جنرل بات کی ہے. یہ فتوی یہ پہلے بھی جاری کر چکے ہیں, اور پھر جنہوں نے جاری کیا یہ فتویٰ دیوبند میں سے وہ سب لوور لیول کے ہیں. اس میں کوئی بڑا نہیں ہے, سمیع الحق اس کے اندر نہیں ہے, اس کے اندر کوئی بڑے بڑے مفتیان ان کے نہیں ہیں, فضل الرحمان نہیں ہے, سمیع الحق نہیں ہے, جتنے بڑے بڑے یہ معمولی بچے ان کے جو لوور لیول کے مولوی ہیں ان سے چھوٹا سا ٹوٹل پورا کرنے کے لیے فتویٰ جاری کر, جیسے کہا کہ سوسائڈ بامبنگ حرام ہے, تو کہ کار بامبنگ جائز ہے؟ پشاور میں جو ٹائم بم سے کیا ہے وہ جائز ہے؟ بات کھل کے کیوں نہیں کرتے, صاف کیوں نہیں کرتے کہ پاکستان کی ریاست کے خلاف حملے ناجائز ہیں؟ ٹھیک ہے زاہد احمد صاحب, یہ تو پاکستان کے دیوبندی علماء کرام کی بات ہو رہی ہے. انڈیا میں جو دیوبند ہیں انہوں نے مودی کے حوالے سے جو بیان دیا ہے اس میں وہ مودی کو دیکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اس کے حوالے سے سوال اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, تو وہ کس سمت میں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے, دارالعلوم دیوبند انڈیا نے ایک فتویٰ جاری کیا ہے کہ ہم نریندر مودی کی حمایت کریں گے ان الیکشنز میں. ان للہ و انا الیہ راجعون. کشمیر کے مسلمان بفرے ہوئے ہیں اس کے اوپر, کشمیری مجاہدین بالکل بفرے ہوئے ہیں. انڈیا کے اندر جو باقی جتنے مسلمان ہیں جن کا تعلق دیوبند سے نہیں ہے, کروڑوں میں ان کی تعداد ہے, وہ بفرے ہوئے ہیں اس بات کے اوپر. دیوبند کے جو جمعیت علماء ہند جو آرگنائزیشن ہے وہ تاریخی طور پر ہمیشہ کانگریسی مولوی کہلاتے رہے, وہ کانگریس کو سپورٹ کرتے تھے, ان کا نام ہے کانگریسی مولوی, تاریخ کی حقیقت ہے یہ, اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے آپ. اور انہوں نے قائد اعظم کی مخالفت کی, پاکستان کی مخالفت کی, ہمیشہ یہ ہندو مشرکوں کا ساتھ دیتے رہے. تاریخی طور پر یہ کانگریس کے ساتھ کھڑے نہیں. قائد اعظم کے پاس آئے تھے, کہنے لگے کہ صاحب ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے کیونکہ ہمیں شک ہے کہ آپ شیعہ ہیں. تو قائد اعظم نے کہا کہ تم آپ گاندھی کو ووٹ دے دو, وہ سنی ہوگا پھر جا کے. یعنی ان کا یہ ایٹیٹیوڈ رہا ہے ہمیشہ کہ یہ پاکستان مخالف ہی رہے ہیں ساری زندگی ان کی. اور بدنصیبی سے دارالعلوم دیوبند کا بہت بڑا انفلوئنس ہے پاکستان کے ٹی ٹی پی کے اوپر. اور جب نریندر مودی کو اب پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ بی جے پی کو سپورٹ کرنے لگا ہے دارالعلوم دیوبند, اب یعنی اب یہ کانگریسی مولوی نہیں رہے, اب یہ نریندر مودی مولوی ہو گئے. اور انہوں نے نریندر مودی جو بچر آف گجرات ہے جس نے مسلمانوں کو ذبح کرنے کا پلان بنایا ہوا ہے, نریندر مودی اپنی تقریروں میں کہہ رہا ہے انڈیا میں کہ انڈیا کے اندر 3 مسائل ہیں اور ہم تینوں کو حل کر دیں گے. ایک مسئلہ غربت ہے, ایک مسئلہ لا اینڈ آرڈر ہے, اور تیسرا مسئلہ مسلمان ہے. نریندر مودی کی پروگراموں میں, جلسوں میں اس کے لوگ یہ تقریریں کرتے پھر رہے ہیں, اور یہ ڈاکومنٹڈ ہے, اخباروں میں, پریس میں رپورٹ ہو رہا ہے. اس نریندر مودی کی حمایت کا اعلان دیوبند نے کر دیا. اور اس کا فال آؤٹ یہ ہوگا کہ پاکستان کے اندر جو ٹی ٹی پی ایلیمنٹس ہیں ان کو ایک بوسٹ ملے گا کہ ان کی پیرنٹ آرگنائزیشن نے جب پاکستان کے خلاف نریندر مودی کو سپورٹ کیا ہے تو یہ بھی پاکستان کے خلاف زیادہ اگریسو ہو کے حملے کریں گے. اس فتوے کا فال آؤٹ پاکستان پہ آئے گا. پاکستان کے اندر جتنے بھی شیعہ علماء ہیں, جتنے بھی بریلوی اہل سنت والجماعت علماء ہیں, جتنے بھی اہل حدیث علماء ہیں, وہ سب دباؤ ڈال رہے ہیں پاکستان کے اندر دیوبند علماء کے اوپر کہ آپ اپنے بچوں کو سمجھائیں جو پاکستان کی ریاست کے خلاف حملے کر رہے ہیں. اور جو دیوبند کے اندر بھی 2 گروپ بن گئے. ایک گروپ وہ ہے علامہ شبیر احمد عثمانی اور ان کی فیملی, یا اس گروپ کے لوگ ہیں مفتی رفیع عثمانی, تقی عثمانی والے. یہ بھی دیوبند کا گروپ ہے کہ جو پرو پاکستان دیوبند ہے, جنہوں نے پاکستان کے خلاف کبھی فتوے جاری نہیں کیے. لیکن اور اشرف علی تھانوی صاحب کا جو گروپ ہے, اور دوسرا گروپ وہ ہے جو مفتی محمود والا گروپ ہے, سمیع الحق والا گروپ ہے, فضل الرحمان والا گروپ ہے. اور یہ وہ گروپ ہے کہ جو دارالعلوم دیوبند انڈیا کے ساتھ زیادہ انفلوئنسڈ ہے اور بہت زیادہ یہ پاکستان کے خلاف وینم رکھتے ہیں آج بھی. اور انفارچونیٹلی یہ جو فتویٰ دارالعلوم دیوبند کا آیا ہے اس سے پوری امت مسلمہ کے مسلمانوں کو تکلیف ہوگی, نقصان پہنچے گا. نریندر مودی کو تقویت ملے گی, بی جے پی کو اسٹرینتھ ملے گی, پاکستان کے خلاف مسلمانوں کے خلاف ہونے والے مظالم میں اضافہ ہوگا. اور یہ وہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب دارالعلوم دیوبند کو دینا ہے کہ انہوں نے اس گجرات کے قصائی کی حمایت کا اعلان اللہ کے رسول کی مخالفت میں کیوں کیا. زیادہ احمد صاحب, ہمارے پاس ٹائم کم رہ گیا ہے. میں 1-2 ٹاپکس کو اور ٹچ بیس کرنا چاہوں گی آپ سے. پچھلے ہفتے ہمارے سامنے تھر کا المیہ بھی ہوتا ہے جہاں پہ قحط سالی کی وجہ سے کافی لوگ جو ہے بچوں کی خاص طور پہ اموات ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. آج بھی 6 بچے جو ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں. آپ کیا دیکھتے ہیں سندھ میں ڈراٹ کا آنا, کیا یہ اوور نائٹ ہو جاتا ہے؟ کیا قحط جو ہے اوور نائٹ لوگوں کو مار دیتا ہے؟ دیکھیں, یہ بدنصیبی کی بات ہے اس امت کی. تھر ایک چھوٹا سا علاقہ ہے, کوئی بہت بڑا علاقہ نہیں ہے, ریگستان ہے, ڈیزرٹ ہے. پوری سویلین ایڈمنسٹریشن کدھر ہے؟ وہاں بھی سامان پہنچانے کے لیے پاک فوج کو بھیجا گیا. ویئر از دا سول گورنمنٹ دین؟ کسی کو پتا کہ جیسے آپ نے کہا ایک رات میں تو نہیں ہوا.
किसी को पता क्यों नहीं चला कि वहां कहत आ रहा है? किसी को वहां पे डिप्टी कमिश्नर है, वहां के एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, वहां के असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, वहां के डीसीओज हैं, वहां की गवर्नमेंट है, पूरी रियासत के इदारों के ग्रिड में आता है। वो सब किधर थे? वो मोइंजोदड़ो में बेहुदा और शर्मनाक नाच कर रहे थे। उस वक्त अरबों रुपया खर्च कर रहे थे सिंध फेस्टिवल के नाम के ऊपर, कि जब थर के अंदर हजारों मुसलमान, हजारों बच्चे भूखे प्यासे मर रहे थे। ये पंजाब के अंदर स्प्रिंग फेस्टिवल मना रहे थे, जब पाकिस्तान के अंदर हजारों लाखों बच्चों में कहत बरपा हुआ था। ये बदनसीबी है इस हुक्मरानी की, इन हुक्मरानों की। अब जरदारी साहब उछलते कूदते फिर रहे हैं, सिंध के चीफ मिनिस्टर को बुलाया जा रहा है, पूछा जा रहा है ये कैसे हो गया, कितना बड़ा। अब बिलावल नजर ही कहीं नहीं आ रहा आपको। वो जो सिंध फेस्टिवल मना रहे थे अंग्रेजी जबान में, सिंध की सकाफत को उरूज पेश कर रहे थे अंग्रेजी जबान के अंदर बोल बोल के, वो अहमक अब नजर नहीं आता कहीं आपको, जब उसकी आंखों के सामने सैकड़ों बच्चे मारे गए। बात यह है कि इन हुक्मरानों पर अल्लाह की लानत है, इनके होते हुए मुल्क पर अजाब है। और आपको चाहे वो दहशतगर्दी का अजाब हो या कहत का अजाब हो, ये दो अजाब है जो अल्लाह ने कुरान में कहे हैं कि जब वो जुल्म करने वालों पर सजा मुसल्लत करता है तो वो उनको भूख में खाना नहीं खिलाता और उनको खौफ से अमन नहीं बख्शता, और जब इनाम करता है तो भूख में खाना खिलाता है और खौफ में अमन देता है। लैलाफ कुरैश उठा के देखिए, ये पूरी सूरत कुरान में इसी हवाले से आई है। आपने ज्यादा हमें सब हुक्मरानों की बात की, तो हमें वहाँ के जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं वो कायम अली शाह साहब के दामाद हैं, जो कि सीएम है सिंध के, और दुरानी साहब, और जो वहाँ के डीसीओ हैं वो मखदूम अकीलुज़्ज़मा मखदूम अमीन फहीम के साहबजादे हैं। तो अब ये इनको सस्पेंड भी किया जा चुका है, तो आपको क्या लगता है, क्या सस्पेंशन हल है? क्या इन हुक्मरानों के खिलाफ किसी किस्म का कोई मुकदमा नहीं दर्ज होना चाहिए इन अमवात के लिए? क्या ये रिस्पॉन्सिबल है? मुल्क के अंदर पेशावर के जो धमाका हुआ है उससे कहत की मौत तक, जैसे अर्ज किया आपको कि पूरा मुल्क अजाब में है। मुकदमात तो मुल्क के तमाम हुक्मरानों पर अल्लाह ताला ने कायम कर दिए हैं, अब तो सजा नाफिज हो रही है। जो कुछ आप देख रहे हैं ये सजा है। हमने अर्ज किया ना आपको कि सूरह कुरैश में ये लिखा हुआ है कि अल्लाह जब सजा नाफिज करता है तो भूख का अजाब देता है और खौफ का अजाब देता है। और आज कौम इन्हीं दो अजाबों में मुब्तला है। एक गिरोह से दूसरे गिरोह को मजा चखाया जा रहा है। खूनरेजी खाना जंगी है, न मरने वाले को पता कि मैं किसको मार रहा हूं, न मारने वाले को पता मैं किसको मार रहा हूं, न मरने वाले को पता कि मुझे किस गुनाह में कौन मार रहा है। ये वो हदीस मुबारका में जिक्र कर दिया गया था कि जब तुम लोग बड़े बड़े गुनाहों में मुब्तला होगे तो तुम पे अल्लाह ये अजाब नाफिज करेगा। लेकिन ज़ाहिद हामिद साहब, हमें इसहाक डार साहब का जो एक कारनामा भी नजर आता है। एट द सेम टाइम एक तरफ हमारे सामने थर की सिचुएशन है, दूसरी तरफ हमें जो डॉलर डिवैल्यू होता हुआ नजर आता है और रुपए की कदर में इजाफा होता हुआ नजर आता है। इसहाक डार साहब के मुताबिक वो पाकिस्तान को 18वीं स्टेट बना देंगे, स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमिक कंट्री जो है वो उसका दर्जा दे देंगे 2025 तक। तो फिर क्या ये डॉलर की वैल्यू कम होने से थर के हालात बेहतर हो पाएंगे? वहाँ के आदमी को, वहाँ के रहने वाले को जो है गंदम के चंद दाने मिल जाएंगे? अल्लाह ताला पाकिस्तान को एक अजीम तरीन ताकत जरूर बनाएगा, लेकिन इन पलीत हुक्मरानों के हाथों नहीं। वो पाकिस्तान जिसकी हाँ और ना में दुनिया के फैसले होंगे, उसकी क़यादत बड़ी मुख्तलिफ होगी। ये जो सूद और रिबा के निज़ाम में काम करने वाले नापाक कैपिटलिस्ट, वो सरमायादार हरामखोर लोग जो सिर्फ भीख के ऊपर गुजारा करते हैं, सूद और रिबा के निजाम में चलते हैं, अल्लाह इनके हाथों पाकिस्तान को इज्जत नहीं देगा। इनके हाथों सिर्फ रसवाई है हमारी। सऊदी अरब ने 1.5-2 अरब डॉलर इनको दे दिए, जिस बगैर किसी सूदी कर्ज के, बगैर कोई शरायत के इनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जरा बेहतर हो गए। और सारी स्पेकुलेटिव है, जिस तरह स्टॉक मार्केट में गैम्बलिंग करते हैं, स्पेकुलेशंस करते हैं, कभी स्टॉक ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है, किसको पता लगता है कि क्यों स्टॉक्स ऊपर जा रहे हैं और नीचे जा रहे हैं? सारी स्पेकुलेटिव गैम्बलिंग होती है। जब हुकूमतें चाहती है करेंसी डिवैल्यू कर देती है, जब चाहती है करेंसी एप्रिशिएट कर देती है। ये सारा जबानी है, कोई इसके लिए फिक्स्ड रूल एंड रेगुलेशन नहीं है। आज हुकूमत पाकिस्तान पर दबाव डाला जाए, हो चुका है हमारे साथ कि हम पे दबाव डाला गया कि करेंसी डिवैल्यू करें, आपने डॉलर 10 रुपए से 20 रुपए कर दिया। ये हमारी तारीख के वाकयात है जो हो चुके हैं। पहले हुकूमत जब चाहती है डिवैल्यू कर लेती है, जब चाहती है एप्रिशिएट कर देती है। सिर्फ आपको 1.5-2 अरब डॉलर आपको सऊदी अरब ने भीख दे दी है, उसके मुकाबले में सऊदी अरब कुछ तवक्कुआत करता है आपसे कि आप उसकी हिफाजत करेंगे, तो बड़े उछल कूद कर रहे हैं कि हमने इकोनॉमी ठीक कर दी। ना वेल्थ जनरेशन है मुल्क के अंदर, ना मुल्क में दौलत पैदा करने की कोई फैक्ट्रियां लगी हैं, ना तिजारत में कोई इजाफा हुआ है, ना मुल्क में ज़राअत में कोई इजाफा हुआ है, ना नहरी पानी बेहतर हो गया, ना बिजली बेहतर आई है, ना गैस आई है। किस बुनियाद पर इनकी इकोनॉमी बेहतर होगी, या ये उम्मीद करते हैं कि बेहतर होगी? भीख का पैसा आया चंद दिन में, आप ही के खत्म कर देंगे। फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस में बिजली की प्राइस में जरूर इजाफा हो गया है, 2 रुपए और 23 पैसे। हम आपको यही बता रहे हैं कि भीख का पैसा आया है, उस पर उछलकूद कर रहे हैं। 4-5 दिन में खा पी के बराबर कर देंगे, उसके बाद कौम का वैसे ही बेड़ा गर्क है। आप देख लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस सो कॉल्ड डॉलर के 100 होने से। एक गरीब आदमी को, एक पाकिस्तान में एम्प्लॉयमेंट को, जॉब्स के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से, अदल और इंसाफ के हवाले से कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस कौम को। यह कौम अल्लाह के अजाब में रहेगी जब तक ये नापाक और पलीत जमहूरियत हमारे सरों पर मुसल्लत रहेगी। जब तक अल्लाह के वो बंदे ना आए जिनको अल्लाह खुद लेकर आएगा, ना पाकिस्तान वो 18वीं
इकोनॉमी बनेगा, इनके हाथों तो नहीं बनेगा, बनेगा तो सही, इनके हाथों नहीं बनेगा। आने वाले वक्तों में आप देख लेंगे इस हुकूमत का अंजाम बड़ा अलमनाक है। थर से ज्यादा बुरा जो कुछ ही कर चुके हैं उसका खून इनकी गर्दन पे, और अल्लाह इस मकाफात अमल में इनको माफ नहीं करेगा। थैंक यू वेरी मच जाहिद हामिद साहब। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि हमें जो इस वक्त मुल्क की हालात नजर आ रहे हैं उसमें हमें मुज़ाकराती अमल होता हुआ नजर आ रहा है दहशत गर्दी को कर्व डाउन करने के लिए, दूसरी तरफ इकोनॉमिकल सिचुएशन को कर्व डाउन करने के लिए डॉलर डीवैल्यू होता हुआ नजर आ रहा है। अब ये जो सारी स्ट्रैटेजीज हैं, क्या ये रियल ग्राउंड्स में परफॉर्म की जा रही हैं या ये किसी किस्म के पॉलिटिकल स्टंट्स और इकोनॉमिकल स्टंट्स के तौर पर बबल बर्स्ट होते हुए नजर आएंगे? आज के लिए इतना ही। सी ऑल टुमारो नाइट। अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड गुड नाइट।